हम सब ने वो कहानियां सुनी हैं। किसी दोस्त के चाचा ने एक छोटे से स्टॉक में पैसे लगाए और वो रातों रात अमीर हो गए। एक ऐसी सरमायाकारी जो 1 लाख को 1 करोड़ बना देती है, उन्हें मल्टी बैगर्स कहा जाता है। लेकिन सच बताएं, हम में से ज्यादातर लोगों के साथ ऐसा क्यों नहीं होता? अक्सर हम सही स्टॉक का नाम सुनते भी हैं, शायद खरीद भी लेते हैं, लेकिन जैसे ही मार्केट थोड़ी सी गिरती है हम घबरा के बेच देते हैं और फिर उसे बस दूर से बढ़ता हुआ देखते रहते हैं। बिल्कुल। और ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या ये मल्टी बैगर्स ढूंढना सिर्फ किस्मत का खेल है, या इसके पीछे कोई सोचा समझा तरीकाकार, कोई डिसिप्लिन फ्रेमवर्क मौजूद है? क्या कोई ऐसा रास्ता है जो न सिर्फ हमें ऐसे स्टॉक्स तक पहुंचाए बल्कि मुश्किल वक्त में उन्हें अपने पास रखने का यकीन भी दे? आज हम इसी सवाल का जवाब तलाश करेंगे। हमारे एक सामे ने कुछ बहुत दिलचस्प मवाद शेयर किया है, जिसमें मल्टी बैगर स्टॉक्स की निशानदेही के लिए एक 3 कदमी फ्रेमवर्क पेश किया गया है। आज हम इसी फ्रेमवर्क की गहराई में उतरेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से उसूल हैं जिन पर अमल करके गैर मामूली मुनाफा कमाने के इम्कानात को बढ़ाया जा सकता है। चलें इस पर बात करते हैं। तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि मल्टी बैगर का असल मतलब क्या है। ज्यादातर लोग समझते हैं कि ये वो स्टॉक है जिसकी कीमत अचानक आसमान पर पहुंच जाती है। हाँ, जैसे 10 गुना, 50 गुना या 100 गुना हो जाए। यही ख्याल है सबके जहन में। बिल्कुल, लेकिन ये तस्वीर का सिर्फ एक रुख है। असल में सरमायाकारी की दुनिया में मल्टी बैगर वो कारोबार है जो मुस्तकिल तौर पर साल बा साल अपनी कदर में तकरीबन 25 से 30% इजाफा करने की सलाहियत रखता हो। ये कोई लॉटरी टिकट नहीं है। ये एक ऐसा कंपाउंडिंग इंजन है जो वक्त के साथ साथ एक छोटी सी सरमायाकारी को बहुत बड़ी दौलत में बदल देता है। 26% सालाना रिटर्न का मतलब है कि आपकी रकम हर 3 साल में दुगनी हो रही है। 10 साल में ये 10 गुना बढ़ जाएगी। ये बात बहुत अहम है। यानी फोकस अचानक होने वाले बड़े फायदे पर नहीं, बल्कि मुस्तकिल और काबिल एतमाद तरक्की पर होना चाहिए। लेकिन फिर वही मसला आ जाता है जिसका मैंने शुरू में जिक्र किया। लोग ऐसी कंपनी ढूंढ भी लें, लेकिन जब मार्केट में 15-20% की गिरावट आती है तो सबसे पहले यही अच्छे स्टॉक्स बेचे जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसकी सिर्फ एक वजह है, यकीन की कमी। और ये यकीन तब तक नहीं आ सकता जब तक आपको कारोबार की गहराई में समझ न हो। अगर आपको ये नहीं मालूम कि ये कंपनी अगले 10 सालों में कद्र कैसे पैदा करेगी, इसकी कमाई कहाँ से आएगी, तो आप कभी भी मार्केट के उतार चढ़ाव को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आप हमेशा कीमत को देखते रहेंगे, कारोबार को नहीं। और यहीं पर ये 3 कदमी फ्रेमवर्क हमारी मदद करता है। ये हमें एक मंतकी बुनियाद फराहम करता है जिस पर हम अपना यकीन कायम कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए इस फ्रेमवर्क को खोलते हैं। पहला कदम क्या है? फ्रेमवर्क का पहला और सबसे अहम सुतून है ROIC, यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टेड कैपिटल। ये किसी भी कारोबार के म्यार को परखने का सबसे बेहतरीन पैमाना है। ROIC, ये सुनने में थोड़ा टेक्निकल लगता है। आसान अल्फाज में इसका क्या मतलब है? बहुत आसान है। देखें, फर्ज करें एक कारोबार शुरू करने के लिए आपने कल 100 रुपए लगाए। इस 100 रुपए में आपकी फैक्ट्री की लागत, मशीनरी और वो पैसा भी शामिल है जो रोजमर्रा के काम चलाने के लिए चाहिए, जिसे हम वर्किंग कैपिटल कहते हैं। अब अगर 1 साल बाद आप इस 100 रुपए की सरमायाकारी पर 20 रुपए मुनाफा कमाते हैं तो आपका ROIC 20% है। ये सीधा सीधा बताता है कि एक कंपनी अपने लगाए हुए सरमाए पर कितनी मौसर तरीके से मुनाफा कमा रही है। तवील मुद्दत में किसी भी कंपनी के शेयर की कीमत तकरीबन उसी शरह से बढ़ती है जितना उसका ROIC होता है। अच्छा, तो ये एक तरह से कंपनी के DNA को चेक करने जैसा है। ये जानना कि वो पैसा बनाने में कितनी माहिर है। इसकी कोई हकीकी मिसाल है हमारे सामने? पाकिस्तान की एक बेहतरीन मिसाल लकी सीमेंट है। आज से तकरीबन 15-20 साल पहले उनकी पैदावारी सलाहियत सिर्फ 1 से 2 मिलियन टन थी, लेकिन उनके कारोबार का ROIC बहुत शानदार था। इसका मतलब ये था कि वो जो भी मुनाफा कमाते थे उसे जब दोबारा अपने ही कारोबार में लगाते थे तो उस पर भी जबरदस्त रिटर्न मिलता था।
यानी उन्होंने अपना मुनाफा जेब में डालने के बजाय वापस फैक्ट्री में लगाना शुरू कर दिया। बिल्कुल, वो मुसलसल अपने मुनाफे को दोबारा सरमायाकारी करते रहे, नए प्लांट्स लगाते रहे, अपनी सलाहियत को बढ़ाते रहे। और नतीजा आज हमारे सामने है। उनकी सीमेंट की सलाहियत 15 मिलियन टन से तजावुज कर चुकी है और उन्होंने इस कमाई से दीगर कई कामयाब कारोबारों जैसे कि गाड़ियों और केमिकल्स में भी सरमायाकारी की है। ये सब इसलिए मुमकिन हुआ क्योंकि उनके बुनियादी कारोबार का ROIC इतना मजबूत था कि वो अपने अंदर से ही तरक्की के लिए सरमाया पैदा करता रहा। एक आला ROIC वाली कंपनी मुस्तकबिल में इतनी कदर पैदा करती है कि अगर आज आप उसे थोड़ी महंगी कीमत पर खरीद भी लें तो तवील मुद्दत में उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो पहला कदम ये हुआ कि एक ऐसी कंपनी ढूंढी जाए जो अपने लगाए हुए सरमाए पर जबरदस्त मुनाफा कमा रही हो, जैसे लकी सीमेंट। यानी एक क्वालिटी इंजन वाली गाड़ी तलाश की जाए। लेकिन एक बेहतरीन गाड़ी भी बुरी सरमायाकारी साबित हो सकती है अगर उसे गलत कीमत पर खरीदा जाए। तो सवाल ये पैदा होता है कि हमें कैसे पता चले कि हम सही कीमत दे रहे हैं या नहीं। यहीं पर फ्रेमवर्क का दूसरा कदम आता होगा। आपने बिल्कुल सही पकड़ा। दूसरा कदम है वैल्यू रियलाइजेशन, जिसका सादा मतलब है कीमत का तयन करना। ये जानना कि क्या कंपनी इस वक्त अपनी असल कद्र से सस्ती है, मतलब अंडरवैल्यूड है, या महंगी यानी ओवरवैल्यूड। पहला कदम कारोबार के मयार के बारे में था, ये कदम उसकी कीमत के बारे में है। और ये हम कैसे मालूम करते हैं? क्या इसका कोई फॉर्मूला है? इसका तरीका ये है कि आप कारोबार को अच्छी तरह समझकर ये अंदाजा लगाएं कि आज से 2 से 3 साल बाद उस कंपनी की जायज़ कीमत क्या होनी चाहिए। इसके लिए आपको कंपनी की मुस्तकबिल की कमाई का तखमीना लगाना होता है और फिर उसे उस वक्त के मुतवक्के PE तनासब से ज़र्ब देनी होती है। एक मिनट, आपने PE तनासब का जिक्र किया, ये क्या चीज़ है? PE रेशो यानी प्राइस टू अर्निंग्स रेशो ये बताता है कि सरमायाकार उस कंपनी की कमाई के हर 1 रुपए के लिए कितने रुपए देने को तैयार हैं। अगर किसी कंपनी का PE 10 है तो इसका मतलब है कि आप उसकी सालाना कमाई का 10 गुना कीमत अदा कर रहे हैं। इससे हमें अंदाजा होता है कि मार्केट इस वक्त उस कंपनी या इस सनत को कितनी अहमियत दे रही होगी। ये 2 से 3 साल वाली बात दिलचस्प है। अक्सर लोग तो महीनों में नतीजा चाहते हैं। तो क्या इस फ्रेमवर्क का मतलब ये है कि सरमायाकार को सब्र भी बहुत ज्यादा करना पड़ता है? बिल्कुल। 2 से 3 साल का अरसा इसलिए अहम है क्योंकि ये वो कम से कम मुद्दत है जिसमें मार्केट आम तौर पर अपनी गलतियों को दुरुस्त कर लेती है। मार्केट में हमेशा तेजी यानी बुल मार्केट या हमेशा मंदी यानी बेयर मार्केट नहीं रहती। जज्बात पर मबनी फैसले आखिरकार बुनियादी हकायक के सामने मांद पड़ जाते हैं। इसका एक पैमाना ये है कि अगर आपकी अंदाजन हदफ कीमत मौजूदा कीमत से 2 गुना से ज्यादा है तो इसका मतलब है कि आपने अगले 2-3 सालों के लिए सालाना 25 से 30% मुनाफे का रास्ता साफ कर लिया है। क्या हम इसे इंडस मोटर्स की मिसाल से समझ सकते हैं, जैसे आपने जिक्र किया था? बिल्कुल। इंडस मोटर्स की मिसाल लेते हैं। फर्ज करें आज वो सालाना 1 लाख गाड़ियां बेच रहे हैं और हर गाड़ी पर औसतन 50,000 रुपए कमा रहे हैं। उस हिसाब से उनकी कुल कमाई बनती है 5 अरब रुपए। अब आप तहकीक करते हैं और आपको लगता है कि माशी हालात और नए मॉडल्स की वजह से 2 साल में वो 1.25 लाख गाड़ियां बेचेंगे और महंगाई की वजह से उनका मुनाफा बढ़कर 60,000 रुपए फी गाड़ी हो जाएगा। अच्छा, तो 1.25 लाख को 60,000 से ज़र्ब दें तो ये बन गया 7.5 अरब रुपए। यानी 2 साल में कमाई 5 अरब से बढ़कर 7.5 अरब हो जाएगी। बिल्कुल। अब आप देखते हैं कि माजी में ऑटो इंडस्ट्री का औसत PE तनासब क्या रहा है। फर्ज करें वो 8 रहा है तो आप 7.5 अरब रुपए की कमाई को 8 के PE से ज़र्ब देते हैं, जिससे कंपनी की एक अंदाजन कुल मालियत यानी मार्केट कैप 60 अरब रुपए निकलती है। अब आप देखते हैं कि आज कंपनी की कुल मालियत क्या है। अगर वो 30 अरब रुपए से कम है तो इसका मतलब है कि आपकी हदफ कीमत मौजूदा कीमत से 2 गुना ज्यादा है। ये एक अच्छा इशारा है कि स्टॉक अंडरवैल्यूड है। ये एक सादा मिसाल है, लेकिन सोचने का तरीका यही है। वाह, इस तरह तो पूरा अमल एक अंदाजे से निकलकर हिसाब किताब पर मबनी हो जाता है। तो अब हमने एक आला ROIC वाली कंपनी भी ढूंढ ली और ये भी देख लिया कि वो अपनी मुस्तकबिल की कदर के हिसाब से सस्ती भी है। अब क्या,
کیا یہ سرمایہ کاری کے لیے کافی ہے؟ نہیں، ابھی ایک آخری قدم باقی ہے۔ تیسرا اور آخری قدم ایک حفاظتی چیک کی طرح ہے۔ وہ ہے کمپنی کی ماضی کی کارکردگی اور اس کی انتظامیہ کے معیار کو جانچنا۔ جب آپ کو معیار اور قیمت کا صحیح امتزاج مل جائے تو آپ پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں کہ اس کمپنی نے پچھلے 20-22 سالوں میں کیسی کارکردگی دکھائی ہے۔ یعنی اس کی تاریخ کا جائزہ لینا۔ لیکن اس میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ صرف منافع؟ صرف منافع نہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ اچھے اور برے معاشی حالات میں انتظامیہ نے کیسا کام کیا، کیا انہوں نے مشکل وقت میں صحیح فیصلے کیے، اور سب سے اہم، کیا انہوں نے اپنے شیئر ہولڈرز کے لیے دولت پیدا کی۔ اگر کسی کمپنی کا ماضی بھی شاندار رہا ہو تو یہ آپ کے تجزیے کو مزید تقویت دیتا ہے اور مستقبل میں اچھے نتائج کے امکانات کو بڑھا دیتا ہے۔ یہ ایک طرح سے آپ کی تھیسس کو مضبوط کرتا ہے۔ لیکن ایک منٹ، اکثر کہا جاتا ہے کہ پاسٹ پرفارمنس از ناٹ انڈیکیٹو آف فیوچر ریزلٹس۔ اگر کسی کمپنی کا پچھلے 20 سال کا ریکارڈ شاندار رہا ہے تو کیا یہ ماننا غیر منطقی ہے کہ وہ آگے بھی اچھا ہی کرے گی؟ آخر تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے نا؟ آپ نے بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے، اور اسی لیے یہ فریم ورک کا تیسرا حصہ ہے، پہلا نہیں۔ بہت سے لوگ یہی غلطی کرتے ہیں، وہ صرف ماضی کی کارکردگی دیکھ کر سرمایہ کاری کر دیتے ہیں، لیکن پاسٹ ROIC ڈز ناٹ ایکول فیوچر ROIC۔ کاروبار ایک متحرک چیز ہے، ٹیکنالوجی بدل سکتی ہے، مقابلہ بڑھ سکتا ہے، یا حکومت کی پالیسی بدل سکتی ہے۔ ایک چھوٹی سی تبدیلی بھی پورے کاروباری ماڈل کو تباہ کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنا تجزیہ صرف ماضی پر بنایا ہے تو آپ کو کاروبار پر وہ یقین کبھی حاصل نہیں ہوگا جو مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ میں ڈٹے رہنے کے لیے ضروری ہے۔ اس لیے پہلے مستقبل کو دیکھیں، یعنی ROIC اور ویلیو، اور پھر ماضی سے اس کی تصدیق کریں۔ یہ تو بالکل واضح ہو گیا۔ تو ترتیب بہت اہم ہے، پہلے کوالٹی، پھر قیمت، اور آخر میں تاریخ سے تصدیق۔ اب ایک اور سوال جو اکثر ذہن میں آتا ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ ایک بہت بڑی قائم شدہ کمپنی ملٹی بیگر کیسے بن سکتی ہے؟ وہ تو پہلے اتنی بڑی ہو چکی ہے، اب وہ 25-30% سالانہ کیسے بڑھے گی؟ یہ ایک بہت عام غلط فہمی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ 25-30% کی ترقی صرف ایک ہی طریقے سے آ سکتی ہے، یعنی کمپنی ہر سال 30% زیادہ چیزیں بیچے، لیکن حقیقت میں یہ سالانہ واپسی کئی حصوں سے مل کر بنتی ہے۔ اس کے 3 اہم حصے ہو سکتے ہیں۔ اچھا، وہ کیا ہیں؟ پہلا حصہ سب سے آسان ہے، ڈیویڈنڈز، یعنی وہ منافع جو کمپنی ہر سال اپنے شیئر ہولڈرز کو نقد دیتی ہے۔ اگر کوئی کمپنی 5% ڈیویڈنڈ دیتی ہے تو آپ کے 25% کے ہدف کا 5% تو وہیں پورا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، دوسرا حصہ کیا ہے؟ دوسرا حصہ خاص طور پر پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک کے لیے بہت اہم ہے، افراط زر یعنی انفلیشن۔ پاکستان میں طویل مدتی اوسط افراط زر تقریباً 10 سے 11% رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اچھی کمپنیاں اپنی قیمتیں ہر سال تقریباً اتنی بڑھا سکتی ہیں جس سے ان کا منافع بھی بڑھتا ہے، تو یہ 11% بھی آپ کی کل واپسی کا حصہ بن جاتا ہے۔ دلچسپ، یعنی 5% ڈیویڈنڈ اور 11% افراط زر کو ملا کر 16% تو یہی ہو گیا۔ اب ہمیں صرف باقی 9-10% کی فکر کرنی ہے۔ بالکل، اور وہ تیسرا حصہ آتا ہے حقیقی کاروباری توسیع سے، یعنی ایکسپینشن سے۔ نئے پلانٹس لگانا، نئی مارکیٹوں میں جانا، یا نئے کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا۔ اب ہر صنعت کے لیے ان تینوں حصوں کا مرکب مختلف ہوتا ہے۔ اس کی کوئی مثال دے سکتے ہیں؟ جیسے مختلف صنعتوں میں یہ کیسے کام کرتا ہے؟ ضرور، فرٹیلائزر صنعت کی مثال لیں۔ اس صنعت میں توسیع کی گنجائش بہت زیادہ نہیں ہوتی کیونکہ ملک کی کھاد کی ضرورت تقریباً پوری ہو چکی ہے۔ تو یہاں سے آپ کو حقیقی ترقی 5-6% سے زیادہ نہیں ملے گی، لیکن یہ کمپنیاں بہت زیادہ نقد پیدا کرتی ہیں اور 12 سے 15% تک ڈیویڈنڈ دیتی ہیں۔ اسے 11% افراط زر کے ساتھ ملائیں تو آپ آسانی سے 25% کے ہدف کے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ اچھا، تو فرٹیلائزر میں ڈیویڈنڈ اور افراط زر مول کردار ادا کرتے ہیں۔ سیمنٹ صنعت کا کیا؟ وہ تو بالکل مختلف ہوگی۔ بالکل مختلف۔ سیمنٹ صنعت میں کمپنیاں بہت کم ڈیویڈنڈ دیتی ہیں کیونکہ وہ اپنا سارا منافع توسیع پر لگا رہی ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ کو افراط زر سے 6-7% مل رہا ہے تو باقی 18-20% حاصل کرنے کے لیے کمپنی کو بہت تیزی سے توسیع کرنی ہوگی۔
اس کا مطلب ہے کہ اسے تقریباً ہر 4 سال میں اپنی پیداواری صلاحیت کو دوگنا کرنا ہوگا۔ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اور آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا کمپنی ایسا کر بھی سکتی ہے یا نہیں۔ اور بینکنگ سیکٹر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بینکنگ سیکٹر کا ماڈل پھر الگ ہے۔ اگر ایک بینک 10% ڈیویڈنڈ دیتا ہے تو باقی 15-20% کی ترقی کہاں سے آئے گی؟ وہ آئے گی بینک کی ڈپازٹس میں اضافے سے۔ کیا بینک ہر سال اپنے ڈپازٹس میں 15-20% اضافہ کر سکتا ہے؟ یہی وہ سوال ہے جس کا جواب آپ کو تلاش کرنا ہے۔ یہاں سب سے فیسینیٹنگ بات یہ ہے کہ آپ کو 100 گنا بڑھنے والے سٹاک کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو صرف ان کمپنیوں پر توجہ مرکوز کرنی ہے جو ہر سال اپنی قدر میں 25 سے 30% اضافہ کر سکتی ہیں، اور پھر یہ سمجھنا ہے کہ وہ یہ اضافہ کیسے کریں گی۔ کیا وہ ڈیویڈنڈ سے آئے گا، افراط زر سے، یا حقیقی توسیع سے؟ تو اس ساری گفتگو کا خلاصہ کیا ہے؟ مجھے جو سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ ملٹی بیگر کی تلاش کوئی جادو یا قسمت کا کھیل نہیں، بلکہ ایک بہت ہی منظم اور منطقی عمل ہے۔ یہ 3 ستونوں پر کھڑا ہے۔ سب سے پہلے کاروبار کا معیار جانچنا، یعنی اس کا ROIC دیکھنا۔ بالکل۔ پھر دوسرا ستون ہے صحیح قیمت کا تعین کرنا، یعنی یہ دیکھنا کہ کیا سٹاک اپنی مستقبل کی کمائی کے مقابلے میں سستا ہے، جسے ہم ویلیو ریئلائزیشن کہتے ہیں۔ اور آخر میں ایک حفاظتی اقدام کے طور پر اس کی ماضی کی کارکردگی اور انتظامیہ کا جائزہ لینا۔ اور سب سے اہم بات یہ سمجھنا کہ وہ 25-30% سالانہ ترقی آئے گی کہاں سے؟ کیا اس کی بنیاد ڈیویڈنڈز ہیں، افراط زہر کا فائدہ ہے، یا حقیقی کاروباری توسیع ہے؟ یہ گہری سمجھ ہی وہ یقین پیدا کرتی ہے جو مارکیٹ کے شور اور گھبراہٹ میں آپ کو ثابت قدم رہنے میں مدد دیتی ہے۔ آپ نے بالکل صحیح خلاصہ کیا۔ یہ فریم ورک آپ کو بھیڑ سے الگ سوچنے اور جذبات کی بجائے حقائق پر مبنی فیصلے کرنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ یہ ذرائع ہمیں اسٹاکس کو تلاش کرنے کا ایک بہترین نقشہ تو فراہم کرتے ہیں، لیکن ایک سوال پھر بھی باقی رہ جاتا ہے جس پر غور کرنا چاہیے۔ وہ کیا ہے؟ یہ فریم ورک ہمیں بتاتا ہے کہ کیا خریدنا ہے اور کب خریدنا ہے، لیکن یہ ہمیں یہ نہیں بتاتا کہ ایک سرمایہ کار کو اپنے اندر کون سی نفسیاتی خوبیاں اور کون سا صبر پیدا کرنا چاہیے تاکہ وہ ایک ملٹی بیگر سٹاک کو سالوں بلکہ دہائیوں کے اتار چڑھاؤ کے دوران اپنے پاس رکھ سکے، یہاں تک کہ جب باقی پوری دنیا اسے بیچ رہی ہو، کیونکہ اصل دولت کمانے کا راز صرف ڈھونڈنے میں نہیں بلکہ تھامے رکھنے میں ہے۔